बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस वक्त सूरत हाल है क्या? सूरत हाल ये है कि इमरान खान को जेल में रखा जाए, इमरान खान को बाहर निकलने ना दिया जाए और हमें ज्यादा से ज्यादा इक्तदार में हिस्सा दिया जाए, बल्कि यूं किया जाए कि पूरा मुल्क स्याह सफेद का हमें मालिक बना दिया जाए। अब इस पे क्या हो रहा है? नून लीग कह रही है जी हम आ रहे हैं, पीपल्स पार्टी कह रही है जी हम आ रही है, इवन कराची के अंदर एमकेएम कह रही है जी 2018 में जो हमसे नशिस्तें छीनी गई थी ना, हम वो वापस लेंगे। अभी कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, अभी कल की बात है कि क्या बना आपका उन इलेक्शंस के अंदर और बाकी चीजों के अंदर, वो सब कौम के सामने है। लेकिन अब इस्लामाबाद के अंदर तब्दीली के झक्कड़ हैं, और कैसी तब्दीली है और अब किसकी लॉटरी लगने वाली है। बहुत सारे चीजें तय हुई इमरान खान की हुकूमत गिराने के वक्त। मिसाल के तौर के ऊपर यह तय हुआ कि जो वो अपने आप को बदलेंगे, मुनहरिफ हो जाएंगे और इमरान खान के खिलाफ वोट करेंगे, हम उनको टिकट्स देंगे। 17 जुलाई को टिकट्स दिए, पिट गए। अब मुस्लिम लीग नून उनको टिकट्स नहीं देना चाहती। फिर उन जमातों को कहा गया कि कोई फिक्र वाली बात ना करें, हम आपके साथ सीट एडजस्टमेंट करेंगे और हम आपको जितवा देंगे। गो के मुस्लिम लीग नून का खुद इस वक्त अपनी सीट निकालना भी कोई इतना आसान काम नहीं है। लेकिन अगली खबर सुन लीजिए। मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि गुजरात के अंदर सिर्फ चौधरी सालिक हुसैन की सीट के ऊपर हम करेंगे सीट एडजस्टमेंट। इवन तारिक बशीर चीमा वाले हल्के से उन्होंने जवाब दे दिया। कहने का मतलब यह है कि उस वक्त बातें करना कुछ और था, 1-1.5 साल के अंदर बहुत कुछ बदल गया। और ये मुस्लिम लीग नून का स्टाइल है कि वो मुश्किल वक्त में ऐसे ही करते हैं, और जब इक्तदार या कोई चीज उनके करीब आती है तो फिर वो दानियाल अजीज वाली हाल सबका करते हैं, जो अपनी पार्टी के अंदर कुर्बानियां देने वाले लोगों का भी करते हैं। अब इस्लामाबाद के अंदर सबने शेयर लेना है। मुस्लिम लीग नून कह रही है हम आ रहे हैं जी इतनी अक्सरियत के साथ, पीपल्स पार्टी कोई और बात कर रही है। अब आपको पता है कि इस वक्त एक बड़ी लॉटरी किसकी लगने वाली है। अब हुआ ये कि जब हुकूमत इमरान खान की गिरी तो कहा यह गया कि जनाब वो सदर पाकिस्तान जो है वो ना पीपल्स पार्टी का होगा ना नून लीग का होगा। अब जब इलेक्शंस करीब हैं, अगर 8 फरवरी को इलेक्शंस अपने शेड्यूल के मुताबिक या अपनी सुप्रीम कोर्ट की मुकर्रर करदा तारीख के मुताबिक होते हैं, अब एक बार फिर ऐवान सदर के ऊपर जो है वो नजरें जमा ली गई हैं। और वहां पे डॉक्टर आरिफ अलवी के होने की वजह से तो वैसे ही बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई, और फिर वजह क्या है वो इमरान खान का नाम भी लेते हैं। फिर 2 बार उन्होंने अपने स्टाफ को कहा कि मैं मिलना चाहता हूं इमरान खान से, फिर मिलने का भी वो उनको क्लियरेंस नहीं दी गई। तो अब फिक्र ये है, पहले कोशिश की गई कि किसी तरीके से वो रिजाइन दे दें, वो छुट्टी पे चले जाएं, कोई और जुगाड़ लगाएं। तो ज़ाहिर इलेक्शन तो तब ही हो सकते हैं जब इलेक्टोरल कॉलेज पूरा हो, असेंबलियां आ चुकी हों। अब जनाब लॉटरी लगने की बातें आ रही हैं फजलुर रहमान की। अब फजलुर रहमान ने बड़ी मेहनत की है इमरान खान के खिलाफ, और इस वक्त इमरान खान के खिलाफ कोई भी जो मेहनत करने वाला है उसको फल दिया जाता है। गली में गुजरने वाला कोई शख्स ये कहे कि मैंने इमरान खान के खिलाफ ये किया है, उसको टीवी पे बिठा दिया जाएगा, उसके सब कुछ किया जाएगा। अब हाफिज हमदुल्ला जो पीडीएम के तर्जुमान भी थे और फजलुर रहमान की जमात से उनका ताल्लुक है, उन्होंने कहा जी पीपल्स पार्टी की हुकूमत आए या मरकज की हुकूमत आए, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आए मरकज के अंदर, एक बात तयशुदा है, और वो बात तय ये है कि जो अगला इलेक्शंस है उस इलेक्शंस के बाद जो असेंबलियां बनेगी, उसके बाद जो फजलुर रहमान हैं वो सदर पाकिस्तान होंगे। अच्छा, ये भी एक बड़ा ही दिलचस्प पहलू है कि असेंबलियां आएंगी और फजलुर रहमान सदर होंगे। आपको पता है फजलुर रहमान को बहुत सारे ममालिक वीज़ा भी नहीं देते, तो पाकिस्तान के सदर को वीज़ा भी नहीं दिया जाएगा। और फिर फजलुर रहमान जैसी शख्सियत सदर पाकिस्तान होगी और फौज की सुप्रीम कमांडर भी वो होंगे, तो क्या ही मंजर होगा, बड़ा ही शानदार है। और फिर इस सारे अमल को करने के लिए तहरीक इंसाफ के बल्ले से डर लगता है। बल्ले का इंतखाबी निशान हुआ, बावजूद इसके कि इमरान खान जेल में हैं, बावजूद इसके कि पार्टी को तोड़ा गया है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में लोग शामिल करवाए गए हैं, और उधर परवेज खटक वाला मामला है, उसके बावजूद डर लगता है। मैं उसकी एक मिसाल देना चाहता हूँ। हमारे दोस्त अकबर बाजवा जो हैं, एक तो 2 लोग जो है ना वो इलेक्शंस डिले करने के जिम्मेदार होंगे। मैं आपको एक बात बता दूं, एक हबीब अकरम साहब और ये एक अकबर बाजवा। उसकी वजह क्या है? ये मुख्तलिफ हल्कों में जा रहे हैं और मुख्तलिफ हल्कों में जाके
یہ ہمیں اس وقت بتا رہے ہیں کہ کیا جو الیکشنز کی صورتحال ہے کہ اور عوام کس کو ووٹ کریں گے, کیا سینیریو بن رہا ہے. اب ذرا سن لیجئے. اب وہ گئے ہیں شیخوپورہ کے اندر جہاں پہ جاوید لطیف کا حلقہ بنتا ہے, اور اکبر باجوہ کے مطابق وہاں پہ 2/3 سے بھی زیادہ لوگ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہیں. حبیب اکرم صاحب کا تجزیہ بھی یہی تھا. اب وہ جو بلے کا نشان ہے اس کو فارغ کرنا ہے. اب تحریک انصاف نے کل انٹرا پارٹی الیکشنز کرایا, اور انٹرا پارٹی الیکشنز کے اندر انہوں نے اپنے لوگ الیکٹ کر لیے, اور انہوں نے بتا بھی دیا رات کو. نیاز اللہ نیازی صاحب جو ان کے چیف الیکشن کمشنر تھے, ان کا ہم نے 1 دسمبر کو دن 3 بجے تک وقت مقرر کیا تھا کہ آپ اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا سکتے ہیں. ایون ان کو صرف گوہر خان کے اور پورے پینل کے ملے, اور ان کا اکبر ایس بابر جو ہے وہ تو کوئی شام 5 بجے کے بعد آئے, اور اگر کوئی مسئلہ تھا تو رابطہ کرتے تو ہم اس کو حل کر لیتے. اب اس کے بعد تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ جو بلے کا نشان ہے اس کو چھیننے کے لیے اکبر ایس بابر کو لانچ کیا گیا. اچھا, اب یہ ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر ہیں, اور ان کا جو جماعتیں ہمارے اوپر تنقید کر رہی ہیں انہوں نے تو کبھی انٹرا پارٹی الیکشنز کرائے نہیں ہیں. ہم نے تو چلے وہ بھی کرائے ہیں, اور ان کے مطابق ہم نے قانون کے مطابق الیکشنز کرائے ہیں, اور بلے کے انتخابی نشان کے اوپر ہی ہم الیکشن لڑیں گے. لیکن میں آپ کو یہ خبر دوں, اس وقت الیکشن سے زیادہ ایک اور جنگ ہے, اور جنگ یہ ہے کہ تحریک انصاف ظاہر بلے کا انتخابی نشان اپنا چاہتی ہے, اور جو فیصلہ ساز ہیں وہ کہتے ہیں جی تحریک انصاف کو بلے کا انتخابی نشان نہیں دیا جائے گا. مثلا آج جنگ کے اندر خبر چھپوائی گئی ہے جی کہ تحریک انصاف نے نہ تو کاغذات نامزدگی چھپوائے تھے, نہ ووٹر لسٹیں تھی, نہ امیدواروں کو لڑنے کا موقع دیا گیا. بالکل جی, پاکستان کے اندر جو ہے وہ پہلی بار ایسا الیکشن ہوا جس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ بلا مقابلہ منتخب ہوئے. کل میں نے آپ کے سامنے سوال رکھا تھا کہ یہ تھوڑا عرصہ پہلے مسلم لیگ نون نے الیکشنز کروائے تھے جس میں شہباز شریف صدر مقرر ہوئے, یا مریم اورنگزیب جو ہے مریم نواز شریف جو ہے وہ سینئر نائب صدر بنی, یا باقی جو لوگ ہیں. مجھے بتائیں شہباز شریف کے مقابلے میں امیدوار کون تھا, اور جو شہباز شریف کے مقابلے میں امیدوار تھا اس نے کتنے ووٹ لیے, اور شہباز شریف نے کتنے ووٹ لیے؟ آپ کو اس سوال کا جواب مل جائے گا. اب یہ صورتحال ایک طرف جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اچھا, دوسری جانب بڑی دلچسپ معاملہ ہے. اس وقت مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ ہماری بات ہو گئی ہے. کس سے بات ہو گئی ہے؟ اسٹیبلشمنٹ سے بات ہو گئی ہے, ظاہر ہے طاقتور جن کو آپ کہتے ہیں ان سے بات ہو گئی ہے. کس سے بات ہو گئی ہے؟ اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی اپنا شیئر, جس طرح فضل الرحمان والی بات ہے, ہر کوئی اپنا اس میں سے حصہ نکالنا چاہتا ہے. اب معاملہ بہت دلچسپ ہے. جو یہ صاحب ہیں بلاول زرداری اور آصف زرداری, انہوں نے کافی دن بلوچستان میں گزارے. آپ جانتے ہیں بلوچستان بڑا حساس سا معاملہ ہے, اور وہاں پہ ایک اسٹیبلشمنٹ کا ہولڈ ہے. تو آصف زرداری تو لاہور آ گئے رات کو. وہ جو مہرین انور راجہ ہیں ان کے بیٹے کی شادی تھی, تو وہاں پہ وہ شریک بھی تھے, لیکن بلاول وہاں پہ تھے. اب بلاول جو ہے وہ نواز شریف کی وہ لائن کاٹ رہے ہیں جو ان کی طاقتوروں کے ساتھ ہے. اب آپ کہیں گے کیسے؟ بلاول نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ چیزیں کیسے چل رہی ہیں. وہ کہتا ہے جی اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے جسے سیاسی جماعتوں میں گفتگو کا ماحول بنانا چاہیے. بنیادی طور پہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہے ہیں کہ جناب مجھے موقع دیں, میں آپ کو ایک حقیقت تسلیم کرتا ہوں. اور چاہیے وہ پیپلز پارٹی ہے جو ہمیں تقریروں میں جو اپنے باقی دعووں کے اندر ہمیں بتایا جاتا ہے کہ وہ بڑی ہی کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. اس وقت پاکستان کے اندر صرف 2 جماعتیں ہیں, ایک عمران خان تحریک انصاف ہے, اور باقی سب اس کے مخالف جماعتیں ہیں. اور عمران خان کے اس چکر کے اندر جتنی حدیں پار ہو سکتی ہیں وہ حدیں پار ہو رہی ہیں, اور جس حد تک عمران خان کے لیے وہ جایا جا رہا ہے وہ جایا جا رہا ہے. باقی سب کہانیاں ہیں, اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی بیٹھنے کو تیار ہیں, باقی ہر چیز کو قبول کرنے کو بھی تیار ہے, صرف ایک شرط پہ, عمران خان کو نہ آنے دیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.